बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक और वीडियो की बनाने जा रहे हैं जो कि टेक्नोलॉजीज़ के बारे में है, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस के बारे में है और शॉर्ट टर्म कोर्सेज के बारे में है। फ्यूचर में हमें बच्चों को दो काम सिखाने हैं। एक तो मेजर टारगेट, जिस तरह के डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, उसके बाद जो भी आप माँ बाप चाहें या बच्चे का जो स्किल हो उसके मुताबिक। तो दूसरा हमें उसको शॉर्ट टर्म कोर्स सिखाना है। शॉर्ट टर्म में हमें मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। मोबाइल के बारे में हो सकता है, 6 माह का टाइम अगर निकले, 5 माह, 4 माह, 3 माह, जो टाइम निकले उसके मुताबिक कोर्सेज़ करवा के बच्चों को हम लोग मुआशरे का फ़ायदेमंद शहरी बना सकते हैं और अपने आप के काबिल बना सकते हैं। जैसे आजकल मोबाइल का दौर है, तो मोबाइल में बेशुमार चीज़ें हैं। उसमें आप जाके बड़े जो हैं वो देख सकते हैं कि मोबाइल के लिए क्या कुछ सीखा जा सकता है, उसको सीखें और बच्चों को आगे प्रैक्टिकल में लेकर आएँ। कंप्यूटर में वेब डेवलपमेंट है, एप्लीकेशन डेवलपमेंट है, ग्राफिक डिज़ाइनिंग है, उसके बाद UI UX है, वीडियोग्राफिक है। लाइकवाइज बहुत सी चीज़ें हैं। कंपनीज़ बनाई जा सकती हैं छोटी सी, किचन क्लीनर, वाइट वॉश, उसके बाद गार्डनिंग, वॉशरूम क्लीनर। ऑनलाइन चीज़ें की जा सकती हैं आजकल। दही बल्ले, फ्रूट चाट, पकोड़े, घर का पका हुआ खाना, नान लगाना। बेशक घर में लगा के उसको आप नेट पे चला के तो लोगों को सर्विसेज दे सकते हैं। होम सर्विस, होम डिलीवरी। चाय बनाना, बनी बनाई चाय, अच्छी सब्ज़ चाय, दूसरी चाय, या और भी चीज़ें जो आप चाहें, मिठाइयों की, केक्स की दुनिया कर रही है। तो घर से बैठ के आप बच्चों को ये चीज़ करवा के उसमें इनकम का ज़रिया बन सकते हैं। इस तरह से अगर बच्चे काम करेंगे तो एक तो उनके पैसे की कदर आएगी, दूसरा ये है कि वो अपनी माशरे में मैच्योर हो जाएंगे और गलत चीज़ों की तरफ लापरवाह किस्म के नहीं होंगे। इस तरह से हमें, जैसे वुड वर्क है, मेटल वर्क, इलेक्ट्रिक वर्क, ये छोटे छोटे कोर्सेज़ हैं जिनको करवा के हम लोग जब छोटे थे तो हमारे स्कूलों में एक पीरियड उन्होंने रखा हुआ था कि आप इन कोर्सेज़ को करें तो आप जब बड़े होंगे तो आप हाथ से काम करने के काबिल हो जाएंगे। और वो इतना फ़ायदेमंद था कि अब जबकि बहुत ज़्यादा ये जो वर्कर क्लास जो मतलब घर में आने हैं, प्लम्बर आते हैं या इलेक्ट्रीशियन आते हैं, बहुत ज़्यादा चार्ज करते हैं। तो उसके लिए ये है कि हमने वो चीज़ें सीखी हुई हैं, हम लोग खुद ही कर लेते हैं। वो बाकी आपकी मर्ज़ी है, चाहे ना चाहें, लेकिन हमें मुताजी नहीं होती। और इसके जैसे मैं एक टीचर हूँ, तो मैं एक इदारा बनाता हूँ और कोई टीचर मुझे ब्लैकमेल करना चाहे तो ये कैसे मुमकिन है। तो अगर एक लाइन का बंदा है, डॉक्टर है, तो डॉक्टर ही हॉस्पिटल को चला सकता है। अगर एक और शख्स जो कि डॉक्टर नहीं है और कारोबारी है और वो हॉस्पिटल को चलाना चाहता है तो डॉक्टर जो हैं उसे ब्लैकमेल करेंगे। इसी तरह टीचर जो हैं एक स्कूल के ओनर को ब्लैकमेल करेंगे क्योंकि वो कारोबारी बंदा है। अगर मैं फ़र्ज़ किया स्कूल बनाता हूँ तो मैं स्कूल में अगर एक टीचर कहता है जी मैं जा रहा हूँ, और ऐसे मौके पे वो जा रहा है कि जब
بچوں کا بہت زیادہ حرج ہو سکتا ہے، تو اس وقت وہ ہمیں بلیک میل کر رہا ہے. اس کے لیے ہمیں اس چیز کو دیکھنا ہے. پھر میں یہ کروں گا کہ وہ ٹیچر جاتا ہے تو جائے، مجھے کیا، میں کھڑا ہو کے خود وہ لیکچر دینا شروع کر دوں گا اور میرے جو بچے ہیں وہ سفر نہیں کریں گے. ان چیزوں کے لیے ہمیں یہ چیزیں خود کرنی ہیں، تاکہ ہم جب بھی پریکٹیکل لائف میں آئیں تو ہمیں کوئی اس طرح کی مشکلات نہ پیش آئیں کہ یار یہ فلاں بندے کے بغیر کام نہیں ہو سکتا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں یا بڑے ہوتے ہیں تو ہر قسم کے آدمی سے واسطہ پڑتا ہے، ہر قسم کے کام سے واسطہ پڑتا ہے، کیونکہ گھر میں سارے کام ہو رہے ہوتے ہیں. تو ہمیں اپنے بچوں کو مستقبل کے لیے ہر طرح کی ٹریننگ دینی ہے تاکہ وہ کامیاب شہری بنے اور ان کی زندگی میں آسانیاں ہوں. میں نے بہت سے بچے دیکھے ہیں جو یہ اس طرح سے ماں باپ ان کو ٹرین کرتے ہیں، وہ جہاں بھی جائیں کامیاب ہوتے ہیں. تو اس لیے اس میں کوئی حرج نہیں، قباحت نہیں، اور زندگی میں کامیاب بچوں کے لیے کے مستقبل کے لیے ہمیں یہ ساری چیزیں اس کو دے کر، یہ سمجھ لیں ایک قسم کا آپ بچوں کو محاذ پر بھیج رہے ہیں، تو یہ ان کے سامان ہیں جو کہ ان کو ساتھ دے کے بھیجتے ہیں. کیونکہ کل کو جب ماں باپ نہیں ہوں گے تو یہ بچے انڈیپینڈنٹلی اتنے شارپ ہونے چاہیے کہ یہ معاشرے میں کہیں بھی ان کو مشکل پیش نہ آئے اور وہ دماغ کو استعمال کرتے ہوئے کامیابی کی منزلیں طے کرتے جائیں. اور یہی ماں باپ کا مقصد ہوتا ہے کہ بچوں کو مشکلات پیش نہ آئیں، اور یہی بے غرض خدمت ماں باپ انجام دے رہے ہوتے ہیں جس کا نعم البدل کوئی نہیں ہے. آج کل جو مادہ پرستی ہو رہی ہے، کچھ لوگ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے، تو یقین مانے بہت افسوس ہوتا ہے. ماں باپ کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، جب صحابہ اکرام نے پوچھا کہ یا حضرت ہمیں کوئی عبادت بتائیں ایسی جو کہ ہمیں بہت آسانی سے مل جائے اور ہم نیکوکار بن جائیں. تو آپ نے فرمایا کہ اگر ایک شخص جوانی کو پہنچے اور اس کے دونوں ماں باپ یعنی والدہ اور والد زندہ ہوں یا ان میں سے ایک زندہ ہو، اور ان کو آپ خوشی سے نظر بھر کے دیکھ لیں، تو آپ کو ایک حج اکبر کا ثواب ہوگا. جبکہ صحابہ نے پوچھا کہ یا حضرت ہمیں بتائیں کہ اگر ہم اپنے ماں باپ کو 100 دفعہ اس طرح کریں اور ان کو خوش ہو کے دیکھیں، تو آپ نے فرمایا کہ آگے ثواب دینے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. آپ جتنی دفعہ بھی دیکھیں گے ان کو خوشی سے یا ان کے پاؤں دبائیں گے اور ان کو آرام پہنچائیں گے، تو اللہ تعالیٰ ہر اس طرح کے عمل پر حج اکبر کا ثواب دے گا. تو آپ یقین مانیں یہ تو ہمیں نیکیوں کا منبع ہے. ہمیں اس کو موقع ہاتھ سے نہیں جانے دینا چاہیے، اور بلکہ دوسروں کے ماں باپ بھی اگر نظر آئیں تو ان کو آرام پہنچائیں، کمفرٹ دیں، خوشی سے ملیں، ہنس کے ملیں. یہ اتنا ثواب ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. تو ہمیں مفت میں مسلمانوں کو نیکیاں مل رہی ہیں، ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے. ہم کس طرف پڑ گئے کہ یار ہم مادہ پرستی کی طرف چلے گئے. اللہ تعالیٰ ہمیں نیکوکار بنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے جو گزر گئے ہمارے عمل ان کو معاف کرے اور آگے کے لیے ہم زندگی اچھی بنا دیں. آمین. سبحان اللہ. السلام علیکم.